बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी से मेयर कराची मुर्तजा वहाब की मुलाकात। कराची में सैमुल की क्रिकेट सीरीज और चैंपियंस ट्रॉफी के इंतजाम पर तबादला ख्याल किया गया। मुर्तजा वहाब ने कसाफी स्टेडियम की शानदार तामीर पर मोहसिन नकवी को वेल्डन कहा। बोले, वाकई मोहसिन स्पीड क्रिकेट में नजर आ रही है। इंतहाई शानदार मयारी कसाफी स्टेडियम देखकर दिल खुश हो गया। कसाफी को दुनिया का खूबसूरत तरीन स्टेडियम बनाने का क्रेडिट आपको जाता है। चेयरमैन पीसीबी ने कहा कि अल्लाह ताला का जितना भी शुक्र अदा करूं कम है। 10 अक्टूबर से 7 फरवरी तक एक कठिन काम का इख्तिताम हुआ। कठिन और पेचीदा काम का खूबसूरत और यादगार इख्तिताम हुआ। इस सफर में शाना बशाना चलने वाले हर शख्स का शुक्रिया अदा करता हूं। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी और मुर्तजा वहाब ने पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान मैच भी देखा। बड़े टीचिंग अस्पताल एडहॉक किस्म की नजर हो गए। सूबे की बड़ी इलाज गाहें बदनस्मी का शिकार। म्यू सर्विसेज गंगाराम जिन्ना अस्पताल मुस्तकिल एमएस से महरूम है। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ की बदतरीन कारकर्दगी शहर के बड़े टीचिंग अस्पताल एडहॉक अजम से दो चार। शहर की अहम तरीन इलाजगाहें मुस्तकिल इंतजामी सरबराह से महरूम। म्यू सर्विसेज गंगाराम जिन्ना, PIC लेडी एचिसन, पंजाब डेंटल अस्पताल और इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ के इंतजामी सरबराह का ओहदा खाली पड़ा है। इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ में भी मुस्तकिल इंतजामी सरबराह मौजूद नहीं। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के MS का ओहदा भी डॉक्टर शुएब असलम के तबादले से खाली हो गया। मुस्तकिल इंतजामी सरबराह न होने से सूबे की बड़ी इलाजगाहें बदनज़मी का शिकार हैं और इंतजामी और माली अमूर मुतासिर हो रहे हैं। इंटरमीडिएट के नतायज आए 6 माह गुजर गए। निगरान और पर्चों की मार्किंग करने वालों के पैसे ना आए। वक्त पर मुआवजा ना मिलने से असातिज़ा मार्किंग करने से कतराने लगे। बोले, मार्किंग का मुआवजा जल्द अदा ना किया गया तो अगली बार मार्किंग ड्यूटी नहीं करेंगे। इंटरमीडिएट के नताइज आए 6 माह गुजर गए। निगरान और मार्किंग करने वाले हजारों असातिज़ा को मुआवजा ना मिला। वक्त पर मुआवजा ना मिलने से असातिज़ा मार्किंग करने से कतराने लगे। असातिज़ा का कहना है कि शदीद गर्मी के मौसम में मार्किंग का काम मुकम्मल करने के बावजूद मुआवजा बर वक्त अदा ना करना ना इंसाफी है। मार्किंग का मुआवजा जल्द अदा ना किया गया तो अगली बार मार्किंग ड्यूटी नहीं। इंटरमीडिएट के पर्चों का इनेकाद अप्रैल में हुआ था, जबकि जवाबी कापियों की मार्किंग जून जुलाई में की गई थी। अब आपको बताएंगे, रमजान करीब आते ही गिरां फरोश भी सरगर्म हो गए हैं। दर्जा अव्वल और दर्जा दोम का घी 6 रुपये महंगा कर दिया गया है। दर्जा अव्वल होलसेल में 595 और दर्जा दोम 540 रुपये किलो हो गया है। किराना मर्चेंट्स एसोसिएशन के मुताबिक पहले कीमतें बढ़ाकर रमजान में कीमतें कम करने का ड्रामा होगा। रमजानुल मुबारक करीब आते ही माफिया सरगर्म हो गया। होलसेल में मुख्तलिफ कंपनियों ने दर्जा अव्वल का घी 20 रुपए और दर्जा दोम घी 6 रुपए महंगा कर दिया। शहर की होलसेल मार्केट में दर्जा अव्वल 595 रुपए और दर्जा दोम 540 रुपए फी किलोग्राम हो गया। दर्जा अव्वल का घी और ऑयल 605 से 610 रुपए फी किलोग्राम हो गया। दर्जा दोम परचून में 550 रुपए फी किलोग्राम हो गया। सदर करियाना मर्चेंट्स एसोसिएशन ताहिर सकलैन बट ने कहा कि इंतजामिया घी बनाने वाली कंपनियों पर चेक एंड बैलेंस रखे। आलमी मार्केट में सोयाबीन और पाम ऑयल सस्ता हो रहा है और पाकिस्तान में घी महंगा किया जा रहा है। अब आपको बताएं कि 80 फीट रोड से मुतसिल डब्बनपुरा की गलियां खस्ता हाली का शिकार हैं। बिजली की लटकती तारें शहरियों के लिए वबाले जान, मकीनों को मुश्किलात का सामना है। मज़ीद सूरत हाल जान लेते हैं उमैर अफसल से। जी उमैर। बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ 80 फुट रोड से मुंसलिक डुबनपुरा और हक बाहू मस्जिद की करीब जो गलियां हैं वो अरसा दराज से खस्ता हाली का शिकार हैं। गलियों में खुले मेन होल्स जो हैं वो शहरियों के लिए वबाले जान बन चुके हैं, जबकि बिजली की लटकती तारें जो हैं वो भी शहरियों के लिए संगीन हद तक मसाइल क्रिएट कर रही हैं। शहरी मेरे साथ मौजूद, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कितने अरसे से ये मसाइल हैं। आप मुझे बताइएगा, कब से ये मसले आपको सामना करना पड़ रहा है इन मसलों का और क्या मुश्किलात हैं? ये मसला जब ये डुबनपुरा मार्ज वजूद में आया ना, ये उस वक्त का ये मामला है। बाकी तकरीबन थोड़ा बहुत बन गया है। ये 2 3 4 गलियां जो है ना, इनके ढक्कन ये अपना इसकी पुख्ता नहीं हुई। और मेन प्रॉब्लम जो है ये तारों का है। तारों के साथ अक्सर हादसा होता है, किसी ना किसी को करंट लग जाता है। और इसका सीवरेज का भी बड़ा मसला है। कई गलियों में सीवरेज ऐसा नाकस डाला हुआ है कि वो हर रोज़ बंद हो जाता है और अपनी मदद आपके तहत वो सीवरेज खुलवाते हैं और दूसरे दिन फिर बंद हो जाते हैं। यानी इसका मतलब पाइप का साइज़ जो पहले डाला हुआ है ना, वो बहुत कम है। बड़े साइज़ का पाइप डालें और उसके बाद PCC करें, फिर ये अपना होल मेन होल भी बन जाएंगे और ये प्रॉब्लम भी हल हो जाएगा। आपने इनकी गुफ्तगू सुनी, इनका कहना है कि अरसा दराज से जो शहरी हैं वो बुनियादी सहूलियात के फुकदान से दो चार हैं। तो मैं अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया।
तावान के लिए अगवा होने वाला 6 साला लड़का बाज़ियाब गुजरपुरा पुलिस ने मुलज़मान को गिरफ्तार कर लिया। एसपी सिविल लाइन्स डॉक्टर अब्दुल हनान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि मुलज़मान ने पुलिस के साथ मुकाबला किया, लेकिन एहलकारों ने बच्चे को बाहिफाजत बाज़ियाब करवा लिया। ऑर्गेनाइज्ड गैंग नहीं है, ना किसी इस इलाके में कोई भी ऑर्गेनाइज्ड गैंग है। ये बेसिकली एक टारगेटेड किडनैपिंग फॉर रैंसम का इंसिडेंट था और हम इनके साथ अब इन्वेस्टिगेशन जारी है। जो मुद्दई हैं उनके साथ भी शेयर करेंगे। ये इनके क्लोज रिलेटिव्स हैं और ये इनको काफ़ी अच्छी तरीके से जानते हैं। ये फर्स्ट ही है टारगेटेड, जैसे मैंने बताया कि वो ऑर्गेनाइज्ड गैंग नहीं है, लेकिन ये टारगेटेड था और ये टारगेटेड होके उन्होंने प्रॉपर तरीके से रेकी भी की है, असला भी यूज़ किया है, जगह भी जहां इनको बच्चे को रखा जाता था वहां भी उन्होंने एक पूरी प्लानिंग के तहत जो ये सारा वक़ुआ सरअंजाम किया है। थ्रू आउट जो पहली हमारी प्रायोरिटी थी वो सेफ्टी ऑफ द चाइल्ड थी और सेकेंडली हमारा जो है वो उन मुलज़मान को गिरफ्तार करना था। इशा की नमाज के बाद जो हाफिज़ ज़मान साहब हैं अबू सुफियान के बेटे, जिनकी उम्र 10 साल है, ये मदरसे से वापस जब अपने घर आते हैं अपने 2 भाइयों समेत, तो ये गली में पहले ही रैकी करके मुलज़मान खड़े होते हैं। 2 भाई इनके अंदर घर की तरफ चले जाते हैं और इसको इंगेज करते हैं, रास्ता पूछते हैं कि फलाना रास्ता किस तरफ है, और जब ये उनसे कन्वर्सेशन स्टार्ट करता है तो इसी दौरान इसको गाड़ी में ज़बरदस्ती बिठा लेते हैं और अगवा। उधर अस्करी टेंट में जश्न बहारा की मुनासबत से रंगारंग फेस्टिवल आला इवेंट्स कंपनी की जानिब से इश्तराक किया गया। साबिक़ आर्मी अफसरान समेत शहरियों ने भरपूर शिरकत की। अस्करी टेन मेन पार्क में आला इवेंट्स कंपनी के इश्तराक से रंगारंग जश्न बहारा फेस्टिवल सजाया गया। फेस्टिवल में साबिक आर्मी अफसरान और शहरी अहले खाना समेत शरीक हुए। अस्करी टेन इंतजामिया कमेटी के सीनियर रुकन कर्नल रिटायर्ड मोहम्मद कमर ने खसूसी शिरकत की। कर्नल रिटायर्ड मोहम्मद कमर ने फेस्टिवल के नकात को सराहते हुए कहा कि फेस्टिवल का मकसद कम्युनिटी मेंबरान की तफरीह है। ये एक बहुत अच्छा इवेंट है जो कि हमेशा हम पहले भी अस्करी टेन की मैनेजमेंट रादर पूरे पाकिस्तान में जो हमारे अस्करी कॉलोनीज मैनेजमेंट है ये ऑर्गेनाइज करते हैं इवेंट, और स्पेशली आज का जो इवेंट है मौसम की मुनासबत से इट इज़ वेरी वंडरफुल। फेस्टिवल में रवायती खानों समेत जापानीज और चाइनीज खानों के स्टॉल्स और हैंडीक्राफ्ट अशिया रखी गयी। शुरका की तफरीह के लिए म्यूजिकल नाइट का भी एहतमाम किया गया। लोक फनकारों ने शानदार परफॉर्मेंसेस पेश की। फेस्टिवल के ऑर्गेनाइजर अदनान उनीस शेख और अदीना अदनान शेख का कहना है कि आला इवेंट्स कंपनी का मकसद लोगों को मेयारी तफरीह फराहम करना है। सोशल एक्टिविटीज हम जनरेट करते हैं फॉर द इन हाउस फॉर अस्करी रेजिडेंट्स, और इसमें हमें अस्करी का भी ताउन हासिल है, ज़ाहिर बात है। और इसमें आपके सामने देखते हैं माशाल्लाह 5-6 हज़ार लोग इस वक्त मौजूद हैं। इसमें म्यूज़िकल प्रोग्राम्स भी है, फूड फेस्टिवल भी है, कॉम्पिटिशन्स भी हैं हमारे। इसमें हेल्दी एक्टिविटीज़ हम अरेंज करवाते हैं, जिसमें से कुकिंग कंपटीशन है, ओपन माइक है, इस तरह के, ताकि लोग आएँ और अपनी फैमिली के साथ इवेंट जो है एंजॉय कर सकें। अस्करी टेन के रिहायशियों ने रंगारंग फेस्टिवल के नकात को खूब सराहा। कैमरामैन वकास लोधी के हमरा रुमेल इलियास, सिटी 42। ये CP एशिया जनूबी मगरबी एशिया कॉन्फ्रेंस इख्तिताम पसीर हो गई। इख्तितामी सेशंस में माहौलियाती तब्दीलियों AI और फेक न्यूज़ पर कानून साजी पर सिर हासिल गुफ्तगू की गई, जबकि खिते में मुस्तहकम तरक्की के इख्तितामी सेशन से कायम मकाम सदर ममलिकत यूसुफ रज़ा गिलानी ने खिताब करते हुए कहा कि ये कॉन्फ्रेंस पसमानदा और कमज़ोर तबकात की उमंगों की तकमील के लिए नागुज़ीर थी। पंजाब असम्बली में 2 रोज़ा एशिया और जनूब मगरबी एशिया कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट एसोसिएशन कॉन्फ्रेंस इख्तिताम पजीर हो गई। इख्तितामी सेशन में शरीक रहनुमाओं ने खित्ते के अहम चैलेंजेस जैसे कि मौसमियाती तब्दीली, मुआशी अदम मुसावात और तेजी से बदलती हुई टेक्नोलॉजी के पेश नजर मुश्तरका कानून साजी और बाहमी ताउन की जरूरत पर जोर दिया। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब का कहना था कि पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों के असरात वाली फहरिस्त में शामिल है। All the sectors sit together, they plan together, they allocate resources together, so that we know that, you know, if you're investing into green technologies, if you're investing into climate resilient cities, urban planning, we all have to do this evidence based decision making together. कॉन्फ्रेंस के दूसरे सेशन में डिजिटल गवर्नेंस और सोशल मीडिया रेगुलेशन और जदीद कानून साजी के लिए इकदामात पर तबादला ख्याल किया गया। कायम मुकाम सदर सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि हमारी आवाम बिलखसूस पसमानदा और कमजोर तबकात की उमंगों की तकमील के लिए इस तरह की कॉन्फ्रेंसेस नागुज़ीर हैं। This historic gathering has brought together over 100 distinguished delegates
12 speakers, 4 deputy speakers, and representatives from 22 legislatures from Malaysia, the Maldives, Sri Lanka, and Pakistan. اختتامی کلمات میں اسپیکر پنجاب اسمبلی نے چارٹر آف لاہور پیش کرتے ہوئے کہا کہ ہم جامعہ ترقی کو فروغ دینے اور خطے میں پائیدار ترقی کے لیے کام کریں گے. Recognizing the indispensable role of parliaments in fostering inclusive governance, ensuring accountability, and advancing the rights and aspirations of all citizens. Further recognizing that regional challenges such as climate change, socio-economic disparities, and rapid technological transformation. قائم مقام صدر سید یوسف رضا گیلانی اور اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے تمام ملکی اور غیر ملکی شرکاء کا شکریہ ادا کیا، جبکہ بین الاقوامی پارلیمنٹیرینز نے حکومت پاکستان اور خاص طور پر اسپیکر پنجاب اسمبلی سے اظہار تشکر کیا. کیمرامین زامن عباس کے ساتھ حسن علی، سٹی 42. یوم تعمیر و ترقی اور حکومت کا 1 سال مکمل. مسلم لیگ نون نے گرین ٹاؤن پی پی 163 میں جلسے کا اہتمام کیا. وفاقی وزیر عطا اللہ تارڑ نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. پی پی 163 گرین ٹاؤن ڈیپو سٹاپ میں پاکستان مسلم لیگ نون نے پاور شو کا اہتمام کیا. کارکنان نے پنڈال میں جھنڈے لہرائے، نعرے لگائے اور لیگی رہنماؤں کا استقبال کیا. مہمان خصوصی وفاقی وزیر عطا اللہ تارڑ نے اظہار خیال کیا. اللہ تعالیٰ تعمیر و ترقی کرتے رہنا ہے. میں تمام چیئرمین، وائس چیئرمین، سینئر کارکنان، لیڈی کاؤنسلر، مائنورٹی کاؤنسلر، سب کا، اپنے کاؤنسلر صاحبان کا جو بڑی محنت کرتے ہیں، میں سب کو سلام پیش کرتا ہوں اور فردن میں سب کا شکریہ. نام مجھے سب کے یہاں سے نظر آ رہا ہے کون کون کہاں کھڑا ہے. وقت ہوتا تو میں سب کا نام لیتا، مگر آپ میرے دل میں بستے ہیں. ایم پی اے میاں عمران جاوید نے کارکنان کا شکریہ ادا کیا. ایک دفعہ پھر وقت نے ثابت کر دیا ہے. آپ کی محبت کو دیکھتے ہوئے دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جو دوست رانا مبشر اقبال صاحب کی سائٹ سے آئے ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. ہم ایک ٹیم ہیں، ہم ایک ساتھی ہیں اور ہم اپنے ان بڑے بھائیوں کی سرپرستی میں آپ کی خدمت کریں گے اور کر رہے ہیں. جلسے میں ایم پی اے بی بی وڈیری، ایم پی اے ملک شہباز علی کھوکر، سینئر لیگی رہنما ساجدہ تارڑ سمیت دیگر نے شرکت کی. اہل علاقہ سے مزید کام کر کے دکھانے کا وعدہ کیا. کیمرامین مقصود بٹ کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42. ادھر لامس یونیورسٹی میں لامس کریئر فیئر 2024 کا انعقاد. 200 سے زائد مقامی بین الاقوامی کمپنیز نے اسٹال سجائے. طلباء کو روزگار سے متعلق آگاہی فراہم کی گئی. لمس یونیورسٹی نے اپنے طلباء کی سہولت کے لیے لمس کیریئر فیئر 2024 کا انعقاد کیا. 200 سے زائد مقامی بین الاقوامی کمپنیوں نے اسٹالز لگائے. طلباء کو روزگار سے متعلق آگاہی دی گئی. وائس چانسلر ڈاکٹر علی شیما کا کہنا تھا کہ ایونٹ کا مقصد طلباء کو پاکستان اور دنیا کی بہترین کمپنیوں تک رسائی دینا ہے. ہمارے کیریئر فیئر کی بہت اچھی بات ہے کہ بہت ڈائیورس ہے. صرف ایک ٹائپ آف سیکٹر یہاں پہ ریپرزینٹیڈ نہیں ہے. یہاں پہ ریسرچ کے بھی سیکٹرز ہیں، کارپوریٹ سیکٹرز بھی ہیں اور ناٹ فار پروفٹس بھی ہیں. سو دا آئیڈیا ہے کہ ڈائیورس قسم کے آپشن اسٹوڈنٹس کو دی جائیں. طلباء کا کہنا تھا کہ کیریئر فیئر میں ایک چھت تلے انہیں بہترین روزگار کے مواقع فراہم ہو رہے ہیں. بہت بینیفیشل ہوتے ہیں. سب سے پہلے تو ایکسپوجر ملتا ہے اسٹوڈنٹس کو. مختلف کمپنیز کے سینئر لوگ یہاں پہ آئے ہوئے ہوتے ہیں، ان سے کویشچننگ ہوتی ہے، ایڈوائس لیتے ہیں کیریئر پروگریشن کے بارے میں، کن جگہوں کو ٹارگٹ کرنا چاہیے. پلس آبویسلی یہاں پہ جاب اپرچونیٹیز بھی بہت زیادہ ہوتی ہیں. کیریئر فیئر سے نہ صرف طلباء اور الومنائے کو فائدہ ہوا بلکہ کمپنیوں کو بھی ایک ہی جگہ اچھا ہیومن ریسورس میسر آیا. کیمرامین سید مراج کے ہمراہ عمران یونس، سٹی 42. ایک اوپیرا آرٹ گیلری میں جی سی یونیورسٹی شعبہ فائن آرٹس کے بی ایف اے پینٹنگ پروگرام کی پروجیکٹ نمائش منعقد کی گئی. پروجیکٹ نمائش میں 17 ہونہار طلباء کے شاندار کام کو ڈسپلے کیا گیا. جی سی یونیورسٹی شعبہ فائن آرٹس کے بی ایف اے پینٹنگ پروگرام کے پروجیکٹس نمائش منعقد ہوئی. بی ایف اے پینٹنگ پروگرام کے پہلے بیچ کے 17 ہونہار طلباء کے شاندار کام کو ڈسپلے کیا گیا. ابھرتے ہوئے فنکاروں نے تخلیقی صلاحیتوں اور جدید طرز کی تصویریں بنائیں. معروف آرٹسٹ محمد عاطف خان اور ڈائریکٹر کوپر آرٹ گیلری جاوید نے نوجوان نسل کے ٹیلنٹ کو بہترین الفاظ میں سراہا. ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں بی ایف اے پینٹنگ کا یہ پہلا بیچ ہے اور ان کا یہ 7th سیمسٹر کا ڈسپلے ہے. اینڈ دے آر بیسکلی فوکسنگ آن دیئر اون کنسرنس کہ جو بھی انسپریشن انہوں نے ڈفرینٹ آرٹسٹ سے یا ڈفرینٹ جو ویسٹرن موومنٹس ہیں، آرٹ موومنٹس سے ڈرا کی ہیں، پھر جو ان کے 7 سیمسٹرس کی ٹریننگ تھی ان کو ایکسپیرینس کو کیری آن کرتے ہوئے اپنا ایک نیا اسٹائل انہوں نے انٹروڈیوس کروایا
اور ان کا اصل میں یہ پروجیکٹ ڈسپلے ہے. اس کے بعد انشاءاللہ بھی ڈگری شو ہوگا ان کا. یہ کنسیپچول کام ہے, ڈفرینٹ پروجیکٹس کے اوپر انہوں نے کام کیا ہے. 17 تقریباً یہاں بچے ہیں اور کافی میرا خیال ہے 6 درجن پینٹنگز آپ دیکھ رہے ہوں گے. بڑی کلرفل انہوں نے رنگوں کا بڑا اچھا استعمال کیا ہے. اور یہ اس طریقے سے میں نے خود دیکھا, کئی بچوں سے پوچھا تو ان کے ایک سٹوریز ہیں ان کی پینٹنگز میں. زائرین کو تصویروں کے ذریعے ذاتی سفر، تخلیقی عزائم اور فنی اقتدار کے تجربے کرنے کا موقع ملا. طلبہ کا کہنا تھا کہ اپنی کہانیوں اور اساتذہ کی رہنمائی سے یہاں تک آئے ہیں. میرا کام ہے یہ سارا اسلامک آرٹ پیریڈ پہ, ٹھیک ہے, اور اسلامک آرٹ پیریڈ کو میں نے شفٹ کیا. ان کی جتنے بھی سیریز تھی 6 سیریز تھی, ان کو میں نے پارٹس پہ شفٹ کیا ہے. جیسے فرسٹ جو ہے بنو امیہ سے سٹارٹ ہو رہا ہے, سیکنڈ عباسی ہے, تھرڈ مملوک ہے, مملوک کے بعد اصفہان آتا ہے, اصفہان کے بعد جو ہے آٹمن ہے, دین مغل ہے. تو ان چیزوں کو میں نے یوز کر کے اپنے پارٹس پہ شفٹ کیا اور پینٹنگز پہ شفٹ کیا. اپنے کام میں وہ سب جو کچھ بھی سیکھا ہے وہ دکھانے کی کوشش کی ہے. اور جو آج میرا ڈسپلے کام ہے اس میں جو میرا ٹائٹل ہے وہ ہے کٹ پتلی, کہ جس طرح کٹ پتلی کو کنٹرول کیا جاتا ہے اسی طرح میں نے اپنے پاسٹ کے ایک ٹائم پیریڈ کو اپنی پینٹنگز میں ڈپکٹ کیا کہ مجھے بھی اسی طرح ایک کنٹرول کیا جاتا تھا ایک ٹائم پہ. سینئر لیکچرار ڈپارٹمنٹ آف فائن آرٹس طاہر علی, صادق اور دیگر شریک تھے. پروجیکٹ نمائش عوام کے لیے 9 فروری تک جاری رہے گی. عفیہ نزوان, سٹی 42 لاہور. صدر ایگریک سوسائٹی سرفراز احمد وڑائچ کی صاحبزادی پیا گھر سدھار کے صدر سرفراز کی شادی شاہد مقصود سے انجام پائی. ایگریکس ٹاؤن میں ہونے والی شادی کی تقریب میں ایڈیشنل سیشن جج ملک رحمت, بریگیڈیئر سکندر, کرنل بلال, کرنل عمران, ایڈیشنل سیشن جج خیزر حیات, ڈی ایس پی حسنین حیدر, دانش رانجھا نے شرکت کی. سیشن جج کیسر نذیر بٹ, سابق وزیر قانون خالد رانجھا, سابق ایس ایس پی میاں خان موہل, چودھری اختر گجر, ملک شفیع کھوکھر, ایم پی خالد کھوکھر شریک ہوئے. وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل طاہر نصر اللہ وڑائچ, لیاقت علی جھیڈو, مہر اسلم بھروانہ, سابق صدر لاہور بار منیر بھٹی مدعو تھے. چودھری اصغر علی گل, چودھری جاوید ماجرا, خالد قاضی, چودھری وقاص وڑائچ, چودھری وقار فضل وڑائچ مہمان بنے. چودھری عدیل وڑائچ, چودھری غلام حسین بوسال, ثاقب اکرم گوندل, ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل عبدالجبار ڈوگر, میاں شمس, نعیم گورایا شریک ہوئے. سینئر صحافی فاحد شہباز, سابق صدر پریس کلب اعظم چودھری, آصف علی ڈوگر سمیت دیگر سیاسی سماجی شخصیات موجود تھیں. اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. آپ باخبر رہیے اور دیکھتے رہیے سٹی 42.